सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। हजरत सैयदना जाबिर रदी अल्लाह ताला हुजूर अलैहिस्सलाम के पास आए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने एक यहूदी से कर्ज लिया है। हुजूर की सुन्नत देखें, हम जिन सुन्नतों के अंदर महदूद हो गए हैं, शायद हम तो उनको सुन्नत समझ के अमल भी नहीं करते। नमक अव्वल आखिर इसलिए चखते हैं कि कहाँ 70 बीमारी से महफूज हो जाएंगे। बीमारी से महफूज होने के लिए नमक चखना है, हुजूर की सुन्नत के लिए नहीं चखना है। यानी सुन्नतों को भी आदमी अपने मफाद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। हालांकि मैं तो ये कहता हूँ यकीनन जो फ़ायदे हैं वो तो हैं ही हैं, मगर पहली बात तो ये कि आदमी सुन्नत पर अमल करे ये सोच कर कि ये मेरे महबूब की अदा है, ये मेरे आका की अदा है। तेरी सीरत तेरी सूरत ज़माने से निराली है, तेरी हर हर अदा प्यारे दलील बेमिसाली है। हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह हाजिर होते हैं, या रसूल अल्लाह, मैंने एक यहूदी से कर्ज लिया था, अब वो कर्ज का वक्त आ गया और आकर चला गया। अब वो यहूदी मुझे तंग करता है, हुजूर मैं क्या करूं? हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया ठीक है। अब हुजूर अलैहिस्सलाम क्या करते? अगर हुजूर दुआ कर देते तो क्या काम ना बनता है? हुजूर दुआ कर देते काम ना बनता। फरमाया चलो मैं तुम्हारे साथ चलता हूं। हाय हाय, कौन? जिसकी लिका का मुश्ताक खुदावंद कुद्दूस है, जिसके बगैर जिब्रील को भी सिदरतुल मुंतहा पे चैन नहीं आता, और जिब्रील मुतमन्नी होते हैं काश अल्लाह मुझे कोई काम लगा दे अपने महबूब का, उसी काम के बहाने मैं जाऊं और आमिना के लाल का दीदार कर लूं। बेलिकाए यार उनको चैन आ जाता अगर बार बार आते नहीं हो जिब्रील सिदरा छोड़कर। वो चाहते तो क्या ना होता, जिसके जो कहते हैं कि अगर मैं चाहूं तो ये पहाड़ मेरे साथ सोने और चांदी के बन करके चले, लेकिन वो सुन्नत बताना चाहते थे, अपना तरीक अपनी उम्मत को दर्श देना चाहते थे। हज़रत जाबिर से फरमाया चलो मैं तुम्हारे साथ चलता हूं। और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम हजरत जाबिर की खातिर एक यहूदी के घर तक तशरीफ ले गए। मैं कहता हूं वो जितने बड़े हैं उतनी बड़ाई का इस दौर में किसी के लिए आप तसव्वुर नहीं कर सकते, और इस दौर की बात नहीं, किसी दौर में उनकी बड़ाई का तसव्वुर नहीं है। खुदा के बाद बुजुर्ग तरीन हस्ती का नाम मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। एक यहूदी के दरवाजे तक एक परेशान उम्मती के लिए मेरे नबी तशरीफ ले जाते हैं, मेरे आका तशरीफ ले जाते हैं और यहूदी से खुद बात करते हैं। फरमाते हैं इन्होंने तुमसे कर्जा लिया था, हाँ थोड़ी इनको मोहलत दे दो। उसने कहा मैं मोहलत नहीं दूंगा, मैं पहले ही मोहलत दे चुका हूं, अब मैं इनको मोहलत नहीं दे सकता। फरमाया मेरे कहने पे मोहलत दे दो, अगर ये नहीं देंगे तो जिम्मा मैं लेता हूं, मैं इनका कर्ज अदा करूंगा। आप गौर फरमाएं, इस सुन्नत पर मुसलमान कौन अमल कर रहा है? कितने लोगों का अमल है? बल्कि आज आदमी किसी को तकलीफ और परेशानी में देखता है तो रास्ता काटने लगता है। हाँ, शरीक जश्न हजार है, शरीक गम कोई नहीं। शरीक जश्न हजार है, शरीक गम कोई नहीं। हुसैन आज भी तन्हा है करबला की तरह। इंसान तो मुसीबत में अब भी तन्हा नजर आता है। अरे नाचने के लिए शादी के शामियाने के अंदर तो अजनबी भी आ जाते हैं, लेकिन कांदा लगाने के लिए जनाजे में रिश्तेदार तक हाजिर नहीं होते। अब तो जनाजे भी गरीबी और अमीरी में तकसीम हो गए हैं। अगर किसी के जनाजे में भीड़ देखो और कंधे बदलते हुए देखो तो समझ लो कि ये अमीर शहर का जनाजा है, और किसी के जनाजे में कंधा देने वालों की किल्लत नजर आए समझ जाओ ये किसी गरीब और फकीर का जनाजा है। जनाजे भी गरीबी और अमीरी में बांट दिए गए हैं, बीमारियां भी अमीरी और गरीबी में बांट दी गई है। अल्लाह अकबर, कहां गई ये उम्मत? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया जब तक मेरी उम्मत मेरी सुन्नत पर कायम रहेगी उस वक्त तक इस उम्मत का कोई नुकसान नहीं कर सकेगा। अब कहां है सुन्नत पर अमल? अल्लाह अकबर, हजरत जाबिर के लिए यहूदी के दरवाजे तक जाना और फरमाना कि इसको मोहलत दे दो, अगर ये नहीं देंगे तो कर्जा मैं दूंगा। उसने कहा मैं वो पहले बहुत टाइम गुजार चुके हैं। कहा ठीक है कोई बात नहीं। हुजूर वापस आ गए। अच्छा, कोई अपनी बात नहीं मानेगा तो हमें गुस्सा आएगा, और अगर 4-6 जानने मानने वाले होंगे तो उसको ठुकवा पिटवा भी देंगे, है ना।
لیکن واہ وہاں تو فرشتے بھی ہیں خدمت کر رہے ہیں، جبریل خادم ہیں، تیرے در کا درباں ہے جبریل اعظم، تیرا مدح خواں ہر رسول و ولی ہے، جس کی ایک ترچی نگاہ سے تباہی اور بربادی ہو سکتی تھی اور جس کی مسکراہٹوں سے آگ میں باغ لگ سکتے تھے، انہوں نے یہودی کو کچھ نہیں کہا، ٹھیک ہے تشریف لائے حضرت جابر کے باغ میں، کہا یا رسول اللہ پھل بھی کچے ہیں، پھل بھی پکے نہیں ہیں، کھجوریں ابھی پکی نہیں ہیں، موسم نہیں ہے، اور اگر پک بھی جاتی تو اتنی کھجوریں تو درخت میں ہیں نہیں، کیونکہ جو باغبان ہوتا ہے، باغ سنبھالنے والا، اس کو اتنا تجربہ ہوتا ہے کہ کھجوریں نکلنی کتنی ہیں، پھل نکلنے کتنے ہیں، کتنے پھل آنے ہیں، اور حضور اگر پک بھی جاتی تو اتنی تو نہیں تھی کہ اس کا قرضہ دیا جاتا۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا فکر مت کرو، رکو، اور اس کے بعد اللہ کے رسول علیہ السلام لیٹ گئے، اللہ کے رسول لیٹ گئے۔ حضرت جابر کہتے ہیں حضور لیٹے اور حضور کی آنکھ لگ گئی، اتفاق سے حضور جو سوئے تھے درخت کے نیچے سوئے تھے، پھر میں نے دیکھا کہ حضور پر دھوپ آنے والی تھی، تو میں نے سوچا اب حضور پہ دھوپ آئے گی تو نیند میں خلل آئے گا، تو میں نے یہی دیکھا منظر کہ دھوپ حضور کے قدموں تلے آنے سے پہلے میں نے دیکھا کہ درخت نے اپنی ٹہنیوں کو حضور پہ اور بڑھا دیا اور حضور علیہ السلام پر دھوپ نہ آ سکی۔ میں نے یہ معجزہ دیکھا، کیا وہ نگاہیں تھی جو معجزے کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے تھے۔ پھر حضور علیہ السلام کی آنکھ کھلی، حضور نے وضو فرمایا، جابر نے کہا یا رسول اللہ وہ تو مانتا نہیں ہے، فرمایا تو بھی صبر کر، تو اطمینان کر، میں مطمئن ہو گیا۔ حضور نے کہا اطمینان کر، میں مطمئن ہو گیا۔ حضور نے وضو کیا، 2 رکعت نماز پڑھی، اور نماز پڑھنے کے بعد فرمایا جابر ٹوکرا لے کر کیا، اور ٹوکرا منگایا، کہا ہم پھل توڑیں گے، یا رسول اللہ وہ تو کچے پھل ہیں، حضور نے ہم توڑیں گے۔ جابر کہتے ہیں جب حضور کے پیارے پیارے مبارک ہاتھ پھلوں پر جاتے تو میں کیا دیکھتا کہ حضور کے ہاتھ لگتے وہ پھل پک جاتے، اور حضور توڑ کر کے اپنے ہاتھ سے اسے ٹوکری میں ڈالتے، اس کو جمع فرماتے، اللہ اکبر، یہاں تک کہ حضور نے جمع کیا۔ آپ سے پوچھتا ہوں، آپ غور فرمائیں، کیا آپ نے دین صرف تسبیح اور مصلی کو سمجھ رکھا ہے؟ یہ کام کون کر رہا ہے؟ تصور ہے آپ کو؟ ہم جن کے نالین کی اپنے آپ کو ذرہ کہتے ہیں کہ ہم ان کے نالین کے ذرے، وہ کسی ضرورت مند کے لیے اتنی مشقت اور محنت کر رہے ہیں، کیا کبھی ہم نے بھی کی؟ ہم نے تو اپنے سگے بھائیوں کا بھی خیال نہیں کیا، ہم نے تو اپنی خالاؤں کا بھی خیال نہیں کیا، ہم نے تو اپنے چچاؤں کا بھی خیال نہیں کیا۔ خالہ کدھر مر رہی ہے، کدھر بھوکی پڑی ہے، کس کو خیال ہے؟ وہ تو خالہ ہے، جبکہ یہ نہیں سنا کہ خالہ کا مرتبہ ماں کے برابر ہے، ماں کے بعد خالہ کا مرتبہ، باپ کے بعد چچا کا مرتبہ۔ تو جو قوم باپ اور ماں کا مرتبہ نہیں جانتی وہ چچا اور خالہ کا کیا مرتبہ جانیں گے؟ حالانکہ ہمارے لیے تو یہ اسوہ مصطفیٰ ہے، اسوہ محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ اگر اپنے مردوں کو قبروں میں خوش کرنا ہے تو صرف چنے بانٹ کر کے خوش نہیں کر سکتے، بلکہ فرمایا جن جن سے وہ مردہ قبر میں جانے والا محبت کرتا تھا تم ان کو خوش کرو گے تو وہ قبر میں خوش ہوگا۔ اسی لیے تو اللہ کے رسول علیہ السلام جب حضور کے گھر بکری ذبح ہوتی تھی تو فرماتے تھے بکری کا گوشت پہلے خدیجہ کی سہیلیوں کے یہاں جائے گا، اس کے بعد ہمارے گھر میں پکے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ زندگی میں خدیجہ جن سے محبت کرتی تھی ہم ان کا دل خوش کریں گے تو خدیجہ کا دل خوش ہو جائے گا۔ یہ تصورات ہے دین کے، یہ دین کی تعلیمات ہے۔ اللہ کے رسول توڑتے جا رہے ہیں، ڈالتے جا رہے ہیں۔ حضرت جابر کہتے ہیں حضور علیہ السلام نے کھجوریں توڑ کر اپنے ہاتھ سے ڈالی، وزن کیا گیا تو وہ یہودی کو جتنی کھجوریں دینی تھی وہ سارا وزن ہو گیا، اور اس کے بعد بھی میری کھجوریں بچ گئی۔ یہ ہے حضور کی سنت کہ کسی کی مصیبت اور مشکل میں فزیکلی طور پر آپ کو شامل ہونا ہے۔